बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आज़म को रुखसत करने के बाद अबू अब्दुल्ला इंतहाई परेशानी की हालत में हरम सरा में दाखिल हुआ। जब वो अपनी बेगम के कमरे की तरफ बढ़ा तो एक कनीज़ ने अदब से सलाम करने के बाद कहा, मलका आलिया और हजूर की वालदा अल-हमरा के बड़े दरवाजे के बुरज में तशरीफ़ फरमा है। उन्हें इत्तला मिली थी कि हजूर देर तक मसरूफ़ रहेंगे, वो अभी अभी वहाँ गई हैं। अबू अब्दुल्ला तज़ब्ज़ुब की हालत में थोड़ी देर खड़ा रहा और फिर बोला, वो मुज़ाहिरीन की आवाज़ें यहाँ बैठकर भी सुन सकती थी। अबू अब्दुल्ला के अल्फाज में तलखी से ज़्यादा बेबसी थी। कनीस ने कहा, अगर हजूर का हुक्म हो तो उन्हें हजूर की आमद की इतला दे दी जाए। अबू अब्दुल्ला ने जवाब दिया, नहीं, हम खुद वहाँ जाते हैं। अबू अब्दुल्ला सर झुकाए गहरी सोच में हरमसरा से बाहर निकला। दरवाजे के पहरेदार हस्बे मामूल उसके पीछे पीछे चल दिए, लेकिन उसने मुड़कर उनकी तरफ देखते हुए कहा, हम तहलिया चाहते हैं। पहरेदार लौट गए। अबू अब्दुल्ला संगे मारमार की रविश पर आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ बड़े दरवाजे की तरफ बढ़ा। बाहर मुजाहिरीन के नारे उसे ज्यादा साफ तौर पर सुनाई देने लगे। बुरज की सीढ़ियों के करीब पहुंचकर वो रुका और तजब्जुब की हालत में देर तक वहां खड़ा रहा। वो अपनी बीवी को अपनी जिंदगी के एक तलख और अहम फैसले से आगाह करने जा रहा था, और अभी तक उसे खुद भी ये यकीन न था कि वो अपने फैसले पर कहाँ तक अमल कर सकेगा। उसकी जिंदगी के बहुत थोड़े लम्हात ऐसे थे जो उसने अल-हमरा की चार दीवारी से बाहर गुजारे थे। यही उसकी दुनिया और यही उसकी जन्नत थी, और अब हालात उसे इस जन्नत को हैराबाद कहने पर मजबूर कर रहे थे। उसने अपने दिल में कहा, क्या यह मुमकिन है कि मैं जीते जी अल-हमरा को छोड़ दूं? क्या यह मुमकिन है कि मेरे लिए अल-हमरा के दरवाजे एक बार बंद होने के बाद फिर खुल जाएं? मुझे इस मकसद के लिए फर्डिनेंड से मदद लेना पड़ेगी। उसके बगैर कोई चारा नहीं, और वह खुशी से मेरी मदद करेगा। लेकिन अब मुझे सिर्फ अपने चचा और बाप के खिलाफ ही नहीं, बल्कि अपनी बागी रियाया के खिलाफ भी फर्डिनेंड की तलवार का सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन क्या इन शिकस्तों के बाद फर्डिनेंड सिर्फ मेरे लिए एक ऐसी जंग के लिए आमादा हो जाएगा जिसके नतायज उसके लिए भी खतरनाक हो सकते हैं? क्या उसकी आखिरी शिकस्त मेरी और मेरे साथियों की इबरतनाक तबाही का बायस ना होगी? और अगर उसे फतह भी हासिल हुई तो क्या वो मुझे अपनी फतह के तमाम इनामात का हकदार तस्लीम करेगा? वो खुद ही इन सवालात का जवाब दे रहा था। अबू अब्दुल्ला, तुम गरनाता के आसमान पर एक मनहूस सितारा हो। फर्डिनेंड के हाथों से अपने लिए गरनाता के बंद दरवाजे खुलवाने का यह मतलब होगा कि गरनाता के मुसलमानों की तमाम कुव्वत मुदाफियत कुचल दी जाए। अल-हमरा के दरवाजे पर मुसलमानों की लाशों के अंबार लगा दिए जाए। ये लोग जो इस वक्त नारे लगा रहे हैं तुम्हारे इस तहत का एहतराम नहीं करेंगे जो तुम्हें फर्डिनेंड की मदद से हासिल होगा। वो तहत जिसके नीचे मुसलमानों की लाशें तड़प रही होंगी, वो तुम्हें हमेशा गद्दार कहेंगे। लेकिन अब मेरे सामने सिर्फ अपनी जान बचाने का मसला है। मैं यहाँ 1 या 2 दिन से ज्यादा नहीं रह सकता। मेरा चचा यकीनन गरनाता पर हमला करेगा। ये मुश्तइल लोग उसका साथ देंगे, और फिर वो मेरे मफलूज बाप को कठपुतली बनाकर गरनाता पर हुकूमत करेगा। क्या मुमकिन नहीं कि इस मकसद के हसूल के बाद वो फर्डिनेंड से सुलह कर ले? क्या फर्डिनेंड सिर्फ मेरे लिए उसकी दोस्ती का हाथ ठुकराएगा? क्या वो अपने मफाद की खातिर मुझे अज़ुगल के सुपुर्द नहीं करेगा? क्या मैंने अपनी ख्वाहिशात पर अपने बाप तक को कुर्बान नहीं किया? मालका की मामूली फौज से शिकस्त खाने के बाद फर्डिनेंड के दिल में मेरी क्या वक़्त होगी? इस किस्म के परेशान ख्यालात का रुख बदलने के लिए वो अबू दाऊद की जादू बयानी का सहारा लिया करता था। अबू दाऊद की मौजूदगी में उसने कभी ज्यादा सोचने की जरूरत महसूस ना की थी। अब तक उसने जो गलतियां की थी वो ज्यादातर इसलिए थी कि अबू दाऊद ने उसे इन गलतियों के भयानक पहलुओं पर गौर करने का मौका ही नहीं दिया था। वो इसे जरा संजीदा देखता तो फौरन कह देता कि ताजदार उंदलस को अपने दिमाग में ऐसे ख्यालात को जगह नहीं देनी चाहिए। बादशाहों को ऐसे मराहल से गुजरना ही पड़ता है। एक हुक्मरान का दिल बहुत मजबूत होना चाहिए। वो अबू दाऊद था जिसने उसकी जिंदगी की पुरसकून कश्ती के साथ बांध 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 कर उसे हवादस के समंदर की तरफ धकेला था, और वो अबू दाऊद ही था जो हर नए भंवर में उसे तसल्ली दिया करता था। और अब यह कश्ती उस खतरनाक चट्टान के करीब पहुंच चुकी थी जिसे अबू दाऊद ने आज तक अपने शागिर्द की आंखों से ओझल रखा था। अबू अब्दुल्ला आहिस्ता आहिस्ता पेच दर पेच सीढ़ियों में से गुजरता हुआ ऊपर पहुंचा। बुरज की गैलरी में उसकी वालदा और बीवी के अलावा चंद और खवातीन खड़ी नीचे झांक रही थी। मुजाहिरीन की चीहो पुकार के बायस किसी को अबू अब्दुल्ला के पाँव की आहट सुनाई ना दी। वह कुछ देर गुंबद के नीचे खामोश खड़ा रहा। नीचे दरवाजे के सामने वसी मैदान में अवाम का बेपनाह हजूम ये नारे लगा रहा था, अबू अब्दुल्ला गद्दार है, अबू अब्दुल्ला कौम फरोश है, अबू अब्दुल्ला को फांसी पर लटका दो, अल-हमरा को जला दो। बाज लोगों के हाथों में मशअले थी और बाज अपने नेज़े और तलवारें बुलंद कर रहे थे। अबू अब्दुल्ला ने अपने दिल से सवाल किया, क्या फर्डिनेंड की मदद से मैं इन लोगों पर हुकूमत कर सकूंगा? नहीं नहीं, उसने खुद ही जवाब दिया, यह मुमकिन है
کہ فرڈینینڈ میرے لیے غرناطہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دے اور غرناطہ کے ہر چوراہے پر ان لوگوں کی لاشوں کے انبار لگا دے، لیکن یہ ممکن نہیں کہ وہ انہیں میری اطاعت پر مجبور کر دے۔ کیا میرے ہاتھوں غرناطہ کی تباہی مقدر ہو چکی ہے؟ وہ اس خیال سے ہی کپ کپا اٹھا۔ وہ اپنے آپ سے کہہ رہا تھا، ابو عبداللہ، تمہارے لیے اب ایک ہی راستہ ہے، اور وہ یہ کہ تم اس تحت و تاج سے ہمیشہ کے لیے دستبردار ہو جاؤ۔ تم اندلس کی سرزمین سے روپوش ہو جاؤ، لیکن تم کہاں جاؤ گے؟ فرڈینینڈ کے پاس؟ نہیں نہیں، وہاں جانے کا یہ مطلب ہوگا کہ تم اس کے ہاتھوں غرناطہ کو تباہ کرنے کا عزم کر چکے ہو۔ وہ تمہیں ہمیشہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا رہے گا۔ تم اس کی خواہشات کی تکمیل سے انکار نہیں کر سکو گے، اور اس کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ اندلس کو مسلمانوں کے وجود سے پاک کیا جائے۔ تم فرڈینینڈ کے پاس نہیں جاؤ گے۔ آج تک تم اسی کے اعلی کار تھے، اور وہ ابو داؤد بھی شاید اسی کا اعلی کار تھا، اور تم نے اس شخص کے اشاروں پر ناچنے کی حماقت کی جو فرڈینینڈ کا معمولی نوکر تھا۔ تمہیں اس پر بھروسہ تھا، لیکن جب وقت آیا وہ تمہارا ساتھ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ تم اس کے ہاتھ میں ایک کھلونا تھے۔ اس نے تمہیں تمہارے باپ کے خلاف اکسایا اور تم نے اس کے خلاف بغاوت کر دی۔ اس نے تمہیں ابو موسیٰ کو گرفتار کرنے کا مشورہ دیا اور تم نے اپنے بہترین دوست کو قید میں ڈال دیا۔ اس نے تمہیں سرحدی عقاب کے قتل کا مشورہ دیا اور تم اندلس کے مسلمانوں کو ان کے بہترین دوست سے محروم کرنے پر آمادہ ہو گئے۔ اس نے تمہارے ہاتھ میں مشعل دی اور تم اپنے خرمن میں آگ لگانے پر تیار ہو گئے۔ اس نے تم سے وہ جرم سرزد کروائے جو تمہارے وہم و گمان میں بھی نہ تھے، اور جب سزا کا وقت آیا تو وہ تمہیں غرناطہ کی عوام کی عدالت کے سامنے چھوڑ کر بھاگ گیا۔ ابو عبداللہ کے دل میں پہلی بار ابو عبداللہ کے خلاف نفرت کا جذبہ پیدا ہوا۔ وہ تصور میں دیکھ رہا تھا کہ اس کا عتلیق فرڈینینڈ کے قریب بیٹھا ہوا اس کی ہنسی اڑا رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ ابو الحسن کا بیٹا میری اور آپ کی توقع سے زیادہ بے وقوف تھا۔ میں اس لیے چلا آیا کہ اب اس سے کوئی اور کام نہیں لیا جا سکتا تھا۔ کمینہ، دغا باز، ملعون، کاش میرے ہاتھ اس کی گردن تک پہنچ سکتے۔ ابو عبداللہ نے محویت کے عالم میں یہ الفاظ اس قدر بلند آواز میں کہے کہ وہ خواتین جو گیلری میں اس کی آمد سے بے خبر کھڑی تھی چونک پڑی۔ کچھ دیر تذبذب کے بعد ابو عبداللہ کی والدہ آگے بڑھی اور اس سے 2-3 قدم کے فاصلے پر کھڑی ہو گئی۔ کچھ دیر ماں اور بیٹا چاند کی دھندلی روشنی میں ایک دوسرے کی طرف دیکھتے رہے۔ ابو عبداللہ نے نحیف آواز میں کہا، اگر اجازت ہو تو یہ مجلس برخاست کر دوں، مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ ابو عبداللہ کی ماں نے مڑ کر خواتین کی طرف دیکھا اور وہ اس کا مقصد سمجھ کر نیچے اتر گئی۔ ابو عبداللہ کی بیوی بھی ان کے پیچھے چل پڑی، لیکن ابو عبداللہ نے کہا، بیگم ٹھہرو تم بھی۔ وہ رک گئی اور گنبد کے ایک سرے پر کھڑی ہو گئی۔ چاند کی دھندلی روشنی میں ماں، بیٹا اور بیوی تینوں خاموشی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے اور نیچے ہجوم کے نعرے بلند ہو رہے تھے، ابو عبداللہ غدار ہے، ابو عبداللہ اسلام کا دشمن ہے۔ لیکن ان الفاظ کی نسبت ابو عبداللہ کے لیے اپنی بیوی اور ماں کی خاموش نگاہیں کہیں زیادہ ناقابل برداشت تھی۔ ابو عبداللہ نے اس خاموشی کو ناقابل برداشت محسوس کرتے ہوئے کہا، غرناطہ کا غدار اپنی والدہ اور اپنی بیگم کے سامنے کھڑا ہے اور یہ پوچھتا ہے کہ کیا انہوں نے بھی غرناطہ کے عوام کی طرح اس کے لیے کوئی سزا تجویز کی ہے؟ ابو عبداللہ کی ماں نے جواب دیا، غرناطہ کے غدار کی ماں صرف یہ سوچ رہی تھی کہ اس نے اپنے بیٹے کو ہمیشہ اپنی چھاتی سے دودھ پلایا تھا، اور وہ یہ بھی سوچ رہی تھی کہ کاش وہ عوام کے ہجوم کے سامنے جا کر انہیں یہ بتا سکتی کہ وہ ایک ایسی ماں کا بیٹا ہے جس کے بھائی اور جس کا شوہر اس کی عصمت کی قسم کھا سکتے ہیں۔ اگر برج کا گنبد ٹوٹ کر اس کے سر پر آ گرتا تو بھی شاید ابو عبداللہ اس قدر بوجھ محسوس نہ کرتا۔ اس نے انتہائی پریشانی کی حالت میں اپنی ماں کی طرف دیکھا اور کہا، امی، آج میں اپنا مقدمہ آپ کی عدالت میں پیش کرتا ہوں، میرے لیے سزا تجویز کیجیے۔ مجھے کہیے کہ میں اس برج سے چھلانگ لگا دوں، مجھے کہیے کہ میں اپنے ہاتھ سے اپنا گلا گھونٹ ڈالوں۔ ماں کو بیٹے کے یہ الفاظ متاثر نہ کر سکے۔ اس نے کہا، یہ تم صرف اس لیے کہہ رہے ہو کہ مائیں صرف رحم کی التجائیں سن سکتی ہیں، انصاف کے تقاضے پورے نہیں کر سکتی۔ ابو عبداللہ، تم نے جس درخت کی آبیاری کی تھی وہ خاردار تھا، کاش تمہاری ماں اس کے کانٹوں سے تمہارا دامن چھڑا سکتی۔ تم اپنی غلطیوں سے نادم نہیں، ان کے نتائج سے بدحواس ہو۔ تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں تسلی دوں، لیکن آج تمہاری ماں کو تمہیں تسلی دینے کے لیے الفاظ نہیں ملتے۔ یہاں تک کہہ کر ابو عبداللہ کی ماں کی آواز بیٹھ گئی اور اس کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے۔ ابو عبداللہ نے ابدیدہ ہو کر کہا، امی، اب میرے لیے نجات کا کوئی راستہ نہیں، میں کل تک یہاں سے چلا جاؤں گا اور پھر کوئی میری صورت نہیں دیکھے گا۔ اب میں بیگم سے پوچھنا چاہتا ہوں، عائشہ بتاؤ، کیا تم میرا ساتھ دینا چاہتی ہو؟ عائشہ ایک لمحے کے لیے خاموش رہی اور پھر ایک قدم آگے بڑھ کر بولی، آپ ہماری قوم کے دشمن کے پاس پناہ لینا چاہتے ہیں، لیکن میں فرڈینینڈ کے محل میں رہنے کی بجائے غرناطہ کے قبرستان میں دفن ہونے کو ترجیح دوں گی۔ ابو عبداللہ کے ہونٹوں پر ایک دردناک مسکراہٹ نمودار ہوئی اور اس نے اپنے آنسو چھپانے کے لیے منہ پھیر لیا۔
नीचे से अब नारू की बजाय किसी की तकरीर सुनाई दे रही थी। अबू अब्दुल्ला आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ गैलरी की तरफ बढ़ा और झुककर नीचे देखने लगा। चंद मशअल बरदारों के दरमियान एक कद्दावर नौजवान खड़ा तकरीर कर रहा था और लोग उसके हाथ के इशारों पर अपनी अपनी जगह बैठ रहे थे। उसकी आवाज में रोब और कशिश थी। अबू अब्दुल्ला ने गौर से देखने पर उसे पहचान लिया। ये वही नाज़िम सरहद था जो थोड़ी देर कबल उसके दरबार से मायूस होकर निकला था। सरहद का नाज़िम बुलंद आवाज में तकरीर कर रहा था कि तुम जिस अब्दुल्ला के खिलाफ नारे लगा रहे हो वो मर चुका है। वो उस दिन मर चुका था जब उसने अपने बाप से गद्दारी करके गरनाता के तख्तो ताज पर कब्जा किया था। मैं उसकी लाश देख आया हूँ। तुम्हारे नारे उसकी जिंदगी में हरारत पैदा नहीं कर सकते। एक मुर्दा लाश को चाबक रसीद करने से कोई फायदा नहीं। काश तुम उस वक्त आंखें खोलते जब तुम्हारे बाज सरदारों ने उस लाश को गरनाता के तहत पर बिठा दिया था। आज वो नुसरानी जिन्हें हुश करने के लिए अबू अब्दुल्ला ने मालका पर हमला किया था, हमारी सरहदी बस्तियों को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। और तुम ये महसूस कर रहे हो कि अबू अब्दुल्ला बेहिस है, लेकिन तुम्हें उस वक्त उसकी बेहिसी का एहसास ना हुआ जब उसने अपने बाप के खिलाफ बगावत की थी। तुमने एक नाअहल को गरनाता के तहत पर काबज होते देखा और खामोश रहे। अबू अब्दुल्ला ने अपना मुस्तकबिल हमारी कौम के दुश्मनों के साथ वाबस्ता कर दिया था, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि इस कौमी गुनाह में तुम भी उसके साथ शरीक हो। तुम्हारी बेहिसी और तुम्हारी मुजरमाना गफलत के बायस गरनाता की हुकूमत ऐसे शख्स के हाथ में आ गई जो फर्डिनेंड के हाथों में एक खिलौना है। अगर तुम अबू अब्दुल्ला को एहसास दिला सकते कि तुम जिंदा हो और तुम अपने मुस्तकबिल के मुतल्लिक आंखें बंद नहीं करोगे तो वो यकीनन ऐसी गलतियां करने की जुर्रत ना करता। लेकिन मुझे अफसोस है कि तुम इस जगह जमा होकर अबू अब्दुल्ला की बेहिसी का मातम कर रहे हो और तुम्हारी अपनी बेहिसी का आलम यह है कि इस वक्त सरहद पर ईसाई हमला आवर हमारी बस्तियां तबाह बर्बाद कर रहे हैं। वहाँ औरतों, बच्चों और बूढ़ों का कत्ले आम जारी है। हजारों घर जला दिए गए हैं और सैकड़ों औरतों की इस्मत लूट ली गई है। मैं तुम्हारे पास उनकी फरियाद लेकर आया हूँ और तुमसे पूछता हूँ कि मैं तुम्हारी तरफ से उनके पास क्या जवाब लेकर जाऊँ। क्या मैं वापस जाकर तुम्हारी बेकस बहनों को तुम्हारी तरफ से यह जवाब दूं कि तुम्हारी इस्मत के रखवाले इस वक्त अलहमरा के दरवाजे पर खड़े अबू अब्दुल्ला को गालियां देने का मुकद्दस फरीजा अदा कर रहे हैं। मैं तुम्हें अबू अब्दुल्ला को बुरा भला कहने से मना नहीं करता। शायद फुर्सत के वक्त मैं इसके खिलाफ तुमसे ज्यादा बुलंद आवाज में नारे लगाऊं, लेकिन अब ये नारों का वक्त नहीं, अमल का वक्त है। मैं ये नहीं कहता कि अबू अब्दुल्ला के खिलाफ नारे ना लगाओ, लेकिन यह भी तो देखो इस वक्त तुम्हारे घर जल रहे हैं, तुम्हारी बहनों और बेटियों की किस्मतें लुट रही हैं और वो ये पूछ रही हैं कि क्या तुम उसी कौम के बेटे हो जो इंसानियत की मुहाफिज बनकर उठी थी? क्या तुम ही वो गैरतमंद हो जिनकी तलवारें जालिम के हाथ काटने के लिए बुलंद होती थी? तुम्हारी माएँ सवाल करती हैं कि हमारे जवां मर्द बेटे कहाँ हैं। तुम्हारी बहनें ये सवाल करती हैं कि इस वक्त जब जुल्म के हाथ हमारी इस्मत की तरफ बढ़ रहे हैं, हमारे गजूर भाई कहाँ हैं? और तुम्हारे बूढ़े ये पूछते हैं कि हमारी सफ़ेद दाढ़ियों की लाज रखने वालों को क्या हो गया है। क्या मैं उनके पास तुम्हारी तरफ से ये जवाब लेकर जाऊं कि तुम्हारी इज्जत, आज़ादी और इस्मत के निगहबान इस वक्त तुम्हारे नालायक हुक्मरान के खिलाफ नारे लगाने में मसरूफ हैं और उन्हें तुम्हारी तरफ तवज्जो देने की फुर्सत नहीं? खामोश क्यों हो? बोलो, जवाब दो। एक नौजवान जज्बात से मगलूब होकर आगे बढ़ा और उसने मुकर्रर के करीब पहुंचकर बुलंद आवाज में कहा, आप मैदान की तरफ रहनुमाई करें। हम में से कोई ऐसा बेगैरत नहीं जो आपका साथ देने के लिए तैयार ना हो। इसी तरह दूसरों ने उसकी तकलीद की और थोड़ी देर में चारों तरफ से आवाजें आने लगी, हम सब तैयार हैं, हम सब तैयार हैं और हम दुश्मन से इंतकाम लेंगे। सरहद के नाज़िम का नाम अबू मोहसन था। इससे कबल उसे भी इस बात का एहसास ना हुआ था कि उसकी जुबान में इस कदर तासीर है। लोगों का जोशो खरोश देखकर उसने हाथ उठाए और आसमान की तरफ देखने लगा। लोगों को अपने अल्फाज से मशहूर करने वाला मुकर्रर थोड़ी देर खामोश खड़ा रहा। उसकी आंखों में तशक्कुर के आंसू जमा हो रहे थे, उसके होंठ कांप रहे थे। वह इंतहाई कोशिश के बाद फकत ये कह सका, मेरे अल्लाह मेरी कौम को फतह दे। थोड़ी देर बाद अबू मोहसन फिर संभल चुका था और उसने अवाम से मुखातिब होकर कहा, तुम में से जो मुसल्ला हैं वो कितारें बांध कर खड़े हो जाएं, जो मुसल्ला नहीं वो फौरन अपने हथियार लेकर यहाँ जमा हो जाएं। सरदस्त मैं सिर्फ नौजवानों को तरजीह दूंगा, जो बड़ी उम्र के हैं उन्हें ज़रूरत के वक्त बुला लिया जाएगा। आप वक्त ज़ाया ना करें, हमें बहुत जल्द कूच करना है। तीसरे पहर अलहमरा के दरवाजे के सामने 5000 मुसल्ला रजाकार कितारें बांधे खड़े थे और अबू मोहसन घोड़े पर सवार उनकी सफ़ों का मुआयना कर रहा था। दरवाजे के ऊपर अबू अब्दुल्ला, उसकी बीवी और वालदा बुरज में खड़े ये तमाम वाक़यात देख रहे थे। अब अबू अब्दुल्ला की निगाहें एक तकलीफदा एहसास की तर्जुमानी कर रही थी।
جب ابو محسن کی تقریر کے اختتام پر اس کی ماں نے یہ کہا کہ بیٹا تم تھکے ہوئے ہو، جاؤ آرام کرو، تو ابو عبداللہ ضبط نہ کر سکا۔ اس نے سراپا التجا بن کر کہا، امی مجھے معاف کر دیجئے، اور اب بتائیے مجھے کیا کرنا چاہیے۔ بہادر ماں نے اپنے بیٹے کی طرف متوجہ ہونے کی بجائے اپنی بہو کی طرف دیکھا اور کہا، عائشہ اپنے کنگن اتار کر اپنے شوہر کو پیش کر دو، تم غرناطہ کی ملکہ ہو، جب سلطان غیر حاضر ہو ملکہ سلطنت کا وجود اٹھایا کرتی ہے۔ الحمراء کا دروازہ کھول دو اور اپنی رعایا سے کہو کہ میرے شوہر کی ماں نے اسے دودھ پلانے میں بخل سے کام لیا ہے، اور اس کے باپ نے بھی اسے مردوں کے کھیل نہیں سکھائے، لیکن غرناطہ کی ملکہ تیروں کی بارش میں تمہارا ساتھ دے گی۔ عائشہ نے اپنے شوہر کی طرف دیکھا اور پھر اپنی ساس سے مخاطب ہو کر کہا، امی میں اپنے شوہر کو کنگن پیش نہیں کر سکتی، لیکن اگر یہ مجھے اپنی تلوار پیش کرنا چاہیں تو میں حاضر ہوں۔ ابو عبداللہ کی قوت برداشت جواب دے چکی تھی۔ اس نے بلند آواز میں کہا، عائشہ خدا کے لیے خاموش رہو۔ ابو عبداللہ کی والدہ نے کہا، ہاں عائشہ میرا بیٹا بہت حساس ہے، اسے پریشان نہ کرو۔ ابو عبداللہ نے انتہائی کرب کی حالت میں اپنی ماں اور عائشہ کی طرف دیکھا اور کچھ کہے بغیر تیزی سے قدم اٹھاتا ہوا سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ جب تک سیڑھیاں اترنے کی آہٹ سنائی دیتی رہی، ساس اور بہو خاموشی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتی رہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد عائشہ نے کہا، امی اگر واقعی آپ کی اجازت ہو تو میں ان مجاہدوں کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں۔ ابو عبداللہ کی ماں نے کہا، بیٹی ان باتوں کے بعد میرا دل گواہی دیتا ہے کہ ابو عبداللہ ہمیں مایوس نہیں کرے گا، لیکن اگر قدرت نے ہماری قسمت میں ذلت کے سوا کچھ نہیں لکھا تو میں تمہارا ساتھ دوں گی۔ دعا کرو کہ خدا ابو عبداللہ کے بھٹکے ہوئے پاؤں کو صحیح راستے پر ڈال دے۔ ساس اور بہو کچھ دیر باتیں کرنے کے بعد گیلری میں کھڑی ہو کر دروازے کے سامنے قطار در قطار کھڑے ہونے والے مجاہدین کی طرف دیکھنے لگی۔ ابو محسن نے رضاکاروں کی صفوں کا معائنہ کرنے کے بعد محل کے دروازے کے سامنے گھوڑا روکا اور کچھ دیر سوچنے کے بعد بلند آواز میں کہا، مجاہدو کچھ دن قبل میں یہ خیال کر رہا تھا کہ ہم اپنے زوال کی اس منزل تک پہنچ چکے ہیں جہاں سے کوئی قوم دوبارہ نہیں اٹھا کرتی، لیکن ازوغل اور سرحد کے مجاہدین کی شاندار فتوحات نے میری مایوسی کو امید میں بدل دیا ہے۔ تھوڑی دیر قبل جب میں آپ کے سامنے کھڑا تھا تو مجھے معلوم نہ تھا کہ مجھے کیا کہنا چاہیے، تاہم میں نے آپ سے کچھ کہنا ضروری سمجھا اور خدا معلوم میں کیا کہہ چکا ہوں۔ مجھے اس بات کا اعتراف ہے کہ میں تقریر کے فن سے نا آشنا ہوں، لیکن آپ کا یہ جذبہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ زندہ ہیں، اور کوچ کرنے سے پہلے میں الحمراء کے آہنی دروازوں کے پیچھے آرام کی نیند سونے والے ابو عبداللہ تک یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ اے ابو عبداللہ میری قوم زندہ ہے، تم اسے فرڈینینڈ کا غلام نہیں بنا سکتے۔ تم وہ بد نصیب ہو جس نے اپنی غجور قوم کا ساتھ چھوڑ کر اپنا مستقبل ایک ذلیل دشمن کے ساتھ وابستہ کر دیا ہے۔ ابو عبداللہ تمہاری قوم بہت فیاض ہے، اگر اب بھی تم راہ راست پر آ جاؤ تو وہ تمہاری تمام گزشتہ خطائیں معاف کر دے گی، اور پیشتر اس کے کہ تمہارے لیے بخشش کے تمام دروازے بند ہو جائیں، اپنی قوم سے معافی مانگ لو، ورنہ یاد رکھو تم زیادہ دیر اس محل میں آرام کی نیند نہیں سو سکو گے جس کی تعمیر میں قوم کے نوجوانوں کا خون اور ہڈیاں صرف ہوئی ہیں۔ تم اپنے جھوٹے وقار کی خاطر قوم کی عزت اور آزادی فروخت نہ کرو۔ خدا کی قسم جو عزت قوم دے سکتی ہے وہ کوئی اور نہیں دے سکتا، اور جسے قوم گرا دے گی اسے کوئی اٹھا نہیں سکتا۔ غرناطہ کے لوگوں تم گواہ رہنا کہ ہم ابو عبداللہ کے محل کی آہنی دروازوں پر دستک دے کر جا رہے ہیں۔ ابو محسن کچھ اور کہنا چاہتا تھا کہ اچانک الحمراء کا دروازہ کھلا اور چند سپاہی ہاتھوں میں شمع اٹھائے نمودار ہوئے۔